बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सिकंदर जावेद पीरज़ादा। आज जून की 21 तारीख है और आज का दिन आप सूरज ग्रहण डे कह सकते हैं। तमाम सैयारों का बादशाह शम्स यानी सूरज 1:16 तक अपने जाहो जलाल के साथ रहा और अपने पीछे नहस और 7 असरात छोड़कर मगरब में ग़रूब हो गया। सूरज ग्रहण न सिर्फ इंसानों पर बल्कि मुख्तलिफ जानवरों, अजनास और मौसमों पर असर करता है। हम आपको बताएंगे कि ये किस साइन में, ज़ोडिकल साइन में ये असरअंदाज होता है। आपका जो ज़ोडिकल साइन है उस पर ये क्या असरअंदाज है, इसके मतलब मैं आपसे कुछ मिनट लूँगा। सबसे चूँकि ये बुर्ज जोज़ा में लगा है यानी मिथुन में लगा है, तो इसके जो इसके ज़ेर असर है उन पर अजीब सी एक नुसरत तारी होगी, अजीब सी परेशानी और घबराहट होगी और बीमारी भी हो सकती है। लिहाजा उनको कोई सदका देना चाहिए ताकि वो, और दुआएं पढ़नी चाहिए ताकि वो इस नुसरत से छुटकारा पा सकें। अब हम आते हैं बुर्ज सरतान। बुर्ज सरतान ये उन लोगों के लिए एक वार्निंग है जो फजूल खर्ची और बेजा अखराजात करते हैं। अगर उन्होंने फजूल खर्ची और बेजा अखराजात को ना छोड़ा तो उनको माली मसाइल का बहुत ज़्यादा सामना करना पड़ सकता है। अब हम आते हैं बुर्ज असद वालों की तरफ। इनके लिए ये सूरज ग्रहण बहुत मुबारक है। इनको अपने भाइयों से माली फ़ायदा भी मिल सकता है और खुशियाँ भी मिल सकती हैं। लिहाजा ये सूरज ग्रहण इनके लिए मुबारक है। बुर्ज सुंबला के लिए यानी वर्गों वालों के लिए कुछ इतना अच्छा नहीं है। कोई बुरी खबर मिल सकती है, रोज़गार और जायदाद में कोई प्रॉब्लम पैदा हो सकता है। लिहाजा उनको भी चाहिए कि वो कोई सदका, खैरात और दुआएं पढ़ें। अब हम आते हैं बुर्ज मैदान की तरफ। बुर्ज मैदान वालों को ये 3 माह बड़े मोहतात होकर गुजारने पड़ेंगे, क्योंकि उनका सियासी रुतबा जो है वो कम हो सकता है और उनको कोई किसी ऐसी तोहमत का सामना करना पड़ सकता है जिसमें वो डिग्रेड हों, सोसाइटी में डिग्रेड हों। लिहाजा उनको ये 3 महीने बड़े संभल के गुजारने होंगे। उसके बाद आते हैं हम और बुर्ज सुंबला वालों के लिए कि अपनी औलाद पर वो नज़र रखें, क्योंकि औलाद से उनको खुशी मिलने का इम्कान नहीं है। अब हम आते हैं बुर्ज मैदान वालों की तरफ। उनको भी बड़ी तोहमत से ज़िंदगी का सामना करना पड़ेगा और उनको भी अपनी औलाद पे नज़र रखनी पड़ेगी। बुर्ज अकरब वालों के लिए, स्कॉर्पियो वालों के लिए सूरज ग्रहण मुबारक साबित हो सकता है। अगर वो शादी करें तो वो शादी मुबारक हो सकती है, लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखें कि जो स्कॉर्पियन बुर्ज अकरब वाले अगर मवेशी रखते हैं या पालते हैं तो उनको उनकी सेहत का, उनकी ज़िंदगियों का बड़ा ख्याल रखना पड़ेगा, वरना उनको नुकसान उठाना पड़ेगा। अब हम आते हैं बुर्ज कौस वालों की तरफ। बुर्ज कौस वालों को भी परेशानी से वास्ता पड़ सकता है और ख़ानदान की किसी और से दुख पहुंच सकता है। लिहाजा वो अपने ख़ानदानी मामलात को बिल्कुल दुरुस्त रखें। अब हम आते हैं बुर्ज जदी, यानी कि बुर्ज जदी वालों के लिए। उनको मुख्तलिफ वहमों और अंदेशों का सामना रहेगा और किसी भी बीमारी में मुब्तला होने का अंदेशा है।
اس لیے وہ بھی صدقہ اور خیرات دیں اور دعائیں تمام برائیوں اور تمام نصرتوں کو دور کر سکتی ہیں۔ اب ہم آئیں گے ایکوریس والوں کی طرف، برج درن۔ انہیں معاشرے میں بڑی سوچ سمجھ کر یہ 3-4 مہینے گزارنا ہوں گے۔ ممکن ہے کہ ان کے رتبے میں کوئی کمی نہ آ جائے۔ اب ہم آتے ہیں برج حوت پائسز والوں کی طرف۔ پائسز والوں کو بڑے لوگوں کے ساتھ روابط رکھنے میں احتیاط کرنی چاہیے، ورنہ ان کو دکھ پہنچنے کا اندیشہ ہے اور رشتہ داروں سے بھی دکھ پہنچ سکتا ہے، لہذا وہ بڑے محتاط ہو کر اپنی زندگی بسر کریں۔ اب ہم آتے ہیں ایریز والوں کی طرف، برج حمل والوں کی طرف۔ ان کے لیے بھی سورج گرہن مبارک ہو سکتا ہے، ان کو اولاد ہو سکتی ہے اور دولت بھی ہاتھ میں آ سکتی ہے، کوئی قیمتی دولت ہاتھ میں آ سکتی ہے۔ اب ہم آتے ہیں برج ثور والوں کی طرف۔ انہیں اپنے دشمن سے ہوشیار رہنا چاہیے اور جنہوں نے مویشی رکھے ہیں ان کا خیال رکھنا چاہیے، ورنہ ان کو نقصان ہو سکتا ہے۔ یہ تو تھے 12 رشیوں کے جو ہیں زوڈیکل سائن کے نتائج۔ اب ہم تاجروں کے لیے اور جو کاروباری طبقہ ہے ان کے لیے بھی ہم پیشن گوئی کر دیتے ہیں کہ یہ سورج گرہن جو ہے یہ فصلوں اجناس پر بھی اثر انداز ہو سکتا ہے۔ اس سورج گرہن کے اثر سے روئی، سوت، کپاس، کھل، السی، گیہوں، چاول کی خرید و فروخت زوردار ہوگی، اس میں تیزی آئے گی، اور موتی، چاندی اور سونے میں تیزی کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ لیکن ان تمام واقعات کے باوجود، ان تمام حالات کے باوجود، جوپیٹر یعنی مشتری کا اپنا ایک اہم کردار ہے اور اس کا رول بڑا اہم ہے۔ 30 جون 2020 کو مشتری الٹا چلتا ہوا جب برج قوس میں داخل ہوگا، ریٹروگریڈ جسے ہم کہتے ہیں، الٹا چلنا، ریٹروگریشن پوزیشن میں جب وہ واپس آئے گا تو مرکزی حکومت، صوبائی حکومتوں کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ممکن ہے کہ انہیں تشدد انگیز مظاہروں کا سامنا کرنا پڑے، اور کئی علاقوں میں تبدیلی کے آثار بھی نظر آتے ہیں، اور جو افراد جوپیٹر کے زیر اثر ہیں ان میں بے چینی پھیلے گی، اور یہ بھی ممکن ہے کہ خلیجی ریاستوں یعنی کراچی سے لے کر سعودی عرب تک بینکنگ نظام میں کوئی تبدیلی نظر آئے، اسٹاک مارکیٹ میں کوئی تنزلی کا احساس ہو، تیزی سے مندی کا رجحان پایا جائے، لہذا کراچی کے اسٹاک پر آ کر اور بینکنگ نظام پر کڑی نظر رکھنی چاہیے۔ اور میں اب آپ سے اجازت چاہوں گا، اور اگر آپ سکندر جاوید پیرزادہ کو اجازت دیں تو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔